थैंक यू सो मच. आप सोशल मीडिया पे शो को लाइक करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं, शेयर करते हैं. प्लीज़ कीप डूइंग दैट. उससे हौसला अफजाई होती है. मुझे अक्सर लोग कहते हैं कि तारिक भाई शो के अलावा भी आप वीडियोस बनाएं, जो कि मैं पूरी कोशिश अब करूँगा. एक दो वीडियोस मैंने बनाई भी थी कोविड-19 के ऊपर, आई थिंक लॉन्ग रेजिडेंस पे, लेकिन अब से पूरी कोशिश करूँगा कि मैं रेगुलर इमिग्रेशन कवानीन के ऊपर आपके लिए वीडियोस लेके आऊँ. एक छोटी सी मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, क्योंकि हमने एक सर्विस मैंने ख़ुद शुरू की है जो कि हमारी टेलीफोन बुकिंग सर्विस है, और आपको पता है कि मेरा मोबाइल नंबर बिल्कुल अवेलेबल होता है अगर कोई मुझसे बात करना चाहे. लेकिन अगर आप कोई केस मुझसे डिस्कस करना चाहते हैं अपना, एंड यू आर नॉट माई क्लाइंट, तो मैं लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि प्लीज़ आप ये ऑनलाइन टेलीफोन बुकिंग सर्विस को यूज़ करें. इसका लिंक इस वीडियो के नीचे अवेलेबल है. आई विल बी ग्रेटफुल अगर आप इसको यूज़ करें. अगर आप चाहते हैं तो आप मुझसे रब्ता भी कर सकते हो और मैं आपको ये लिंक भी भेज सकता हूँ. बट मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको कोई मुझसे एडवाइस लेनी है, कोई इन्फॉर्मेशन लेनी है अपने केस के बारे में, क्योंकि आप मुझे डॉक्यूमेंट्स भिजवा रहे हैं, तो आई विल बी ग्रेटफुल अगर आप हमारी इस टेलीफोन सर्विस को यूज़ करें. उसके अलावा अगर आप मुझसे मिलना चाहते हैं, दैट इज़ वेरी ईजी. मेरे ऑफिस का नंबर इज़ एट द बॉटम ऑफ द स्क्रीन, या मेरा मोबाइल नंबर भी आपके पास अवेलेबल होता है. आप उस पर मुझसे रब्ता करके अपॉइंटमेंट बना सकते हैं. अपना ख्याल रखें. थैंक यू सो मच एंड एंजॉय. अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द चैनल इमिग्रेशन विद तारिक. आपको चैनल का फॉर्मेट तो पता होगा. हमारा लाइव शो होता है एवरी वेडनेसडे 6 बजे आपसे मुलाकात होती है. और जिस तरह मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि इन बिटवीन मैं ऐसी वीडियोस आपके लिए बनाऊंगा जिसमें मैं आपको दूसरी इन्फॉर्मेशन भी दूंगा, और उन बातों के ऊपर हम उन बातों का जिक्र करेंगे जो मुझसे पूछी जाती हैं. ऑन माई ओन एक्सपीरियंस की बेस पे मैं उसके बारे में आपसे बात करूंगा. सिलसिला शुरू करने से पहले थैंक यू सो मच. आप लोग शो को लाइक करते हैं, सपोर्ट करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं. प्लीज़ कीप डूइंग दैट. उसके अलावा मुझे अक्सर लोग पूछते हैं, आई थिंक बड़ी कॉमन ये बात अब हर एक को पता होगी कि अगर आपने मुझसे रब्ता करना है तो उसके दो मेन तरीके हैं. एक तरीका है कि आप बेशक चाहें तो मुझे डायरेक्ट कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं, बिकॉज मेरा टेलीफोन नंबर पब्लिकली अवेलेबल है, जिसमें आप रब्ता करके मुझे टेक्स्ट करके अपॉइंटमेंट के लिए रिक्वेस्ट कर सकते हैं, जो कि इन पर्सन अपॉइंटमेंट होती है हमारे दफ्तर में इन वेस्ट लंदन, या फिर आप ऑनलाइन टेलीफोन अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं. तो जो आज हमारा टॉपिक है वो है स्पॉन्सर लाइसेंस के बारे में. बिकॉज पहले मैं बताता हूँ कि मतलब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या पूछी जाती है कि तारिक भाई, एंड आई थिंक सारे लोग ये भी पूछना चाहते हैं कि अब स्पॉन्सरशिप लाइसेंस, जो कि हम पुराने ज़माने में हम कहते थे ना कि किसी को अगर आपने वर्क परमिट देना है, अब जो उसकी वीज़ा कैटेगरी है वो स्किल्ड वर्कर वीज़ा कैटेगरी, यानी कि अगर आपने किसी ओवरसीज़ या किसी ऐसे शख्स को यूके में जॉब देनी है जिनके पास या राइट टू वर्क उस सूरत में आ सकता है, यानी कि स्टूडेंट हैं या किसी और वीज़े पे, और वो जिसको हम पुराने ज़माने में वर्क परमिट बोलते थे, अब स्किल्ड वर्कर वीज़ा उसको कहते हैं. अगर उस वीज़े कैटेगरी में वो आना चाहते हैं तो आप उनको सिर्फ उस सूरत में स्पॉन्सर कर सकते हैं अगर आप एज एन एम्प्लॉयर आपके पास स्पॉन्सर लाइसेंस है. तो स्पॉन्सर लाइसेंस की डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ गई, और अक्सर लोग मुझे कहते हैं कि जी हम अपनी फर्म के लिए कैसे स्पॉन्सर लाइसेंस अप्लाई कर सकते हैं. वन ऑफ द मेन रीज़न कि स्पॉन्सर लाइसेंस की डिमांड इतनी ज़्यादा बढ़ गई है क्योंकि अब बेसिकली उन्होंने मार्केट लेबर टेस्ट नए कवानीन के तहत ख़त्म कर दिया है. पहले मैं इसमें थोड़ा सा बैकग्राउंड आपको बता दूं कि पहले ये होता था कि अगर आपने किसी को स्पॉन्सरशिप देनी है, चाहे वो यूके में है, यूके से बाहर है वो शख्स, आपको लेबर मार्केट टेस्ट करनी थी एज एन एम्प्लॉयर, यानी कि आपको ये प्रूव करना था नेशनल न्यूज़पेपर में 4 वीक के लिए ऐड दे के कि क्यों आपको इस शख्स की ज़रूरत है, और कोई सूटेबल बंदा आपको यूके से क्वालिफाइड बंदा, सूटेबल बंदा जिसके पास स्टेटस है यूके का, आपको इस जॉब के लिए नहीं मिल रहा है, यू सिटीज़न. अब मार्केट लेबर टेस्ट की ज़रूरत नहीं है, यानी कि अगर आप किसी को स्पॉन्सर करना चाहते हैं आपने सिर्फ उसको कॉस इशू करके देना है. तो इस वजह से भी अब काफ़ी कंपनीज़ को उनकी डिमांड बढ़ गई, और अक्सर लोग मुझे कहते हैं, जो पहला ही सवाल होता है कि तारिक भाई मेरी कंपनी नई नहीं है, मेरी कंपनी को अभी इतने अरसा नहीं हुआ है कि हम लोग ट्रेडिंग कर सकें, मतलब अपने पहले साल के ट्रेडिंग के अकाउंट्स फाइल कर सकें, क्या मेरी कंपनी स्पॉन्सर लाइसेंस अप्लाई कर सकती है या नहीं. द आंसर इज़ येस. आपकी कंपनी अगर 18 मंथ से कम हुआ है उनको ट्रेडिंग करते हुए तो वो भी स्पॉन्सर लाइसेंस अप्लाई कर सकती है. ब्रांड न्यू कंपनी है तो वो भी स्पॉन्सर लाइसेंस अप्लाई कर सकती है, और अगर काफ़ी अर्सा हो गया आपको ट्रेडिंग करते हुए तो आप वो भी स्पॉन्सर लाइसेंस अप्लाई कर सकते हैं. तो फिर सवाल ये उठता है कि होम ऑफिस असेसमेंट किस तरीके से करता है आपकी स्पॉन्सरशिप लाइसेंस एप्लीकेशन की.
تو پہلے اس میں اس کو 2 سٹیپس میں کرنا چاہتا ہوں. ایک ہوتا ہے پری وزٹ، یعنی کہ وہ اسیسمنٹ ہوم آفس کی جو وہ کرتے ہیں پیپرز کے اوپر آپ کی اپلیکیشن کی، اور ایک آ جاتا ہے وزٹ، کیونکہ وزٹ بڑا امپورٹنٹ ہے جو ہوم آفس اکثر ان کمپنیز کا کرتا ہے جو اپلیکیشن ڈالتے ہیں اسپانسر لائسنس کے لیے. تو پہلے ہم پہلے پارٹ کے اوپر آ جاتے ہیں. تو جب ہم ایک اپلیکیشن اسپانسرشپ کی ڈالتے ہیں تو بڑا کلیئرلی ہوم آفس نے اپنی ویب سائٹ کے اوپر بتایا ہوا ہے کہ ہمیں کیا کیا ڈاکومنٹس چاہیے. میں اس میں ڈیٹیل بھی نہیں جاؤں گا بیکاز وہ ڈاکومنٹس بڑے کمپنی اسپیسیفک ہیں کہ جس ٹائپ کی آپ کی آرگنائزیشن ہے اس ٹائپ کے ڈاکومنٹس چاہیے ہوتے ہیں. اور تقریباً 95% کیسز میں کوئی ایشو نہیں ہوتا، لوگ وہ ڈاکومنٹس بڑے آرام سے تیار کر لیتے ہیں. تو پھر کس طریقے سے مینلی میں تجربے سے آپ کو بتا رہا ہوں کہ ہوم آفس اسیسمنٹ کرتا ہے ایز این امپلائر آپ کی اپلیکیشن کی. تو وہ ہوتا ہے کہ جو آپ اپنے ڈاکومنٹس کے ساتھ اپنی کمپنی کے بارے میں انفارمیشن ہوم آفس کو دیتے ہیں، جس میں مین امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے کہ آپ کی کمپنی کرتی کیا ہے، ٹریڈنگ آورز آپ کے کیا ہیں، کس ٹائپ کے آپریشنز آپ کرتے ہیں، موسٹ امپورٹنٹلی آپ کا ہائرارکی کیا ہے کمپنی کا، کتنے لوگ کمپنی میں کام کرتے ہیں، ڈائریکٹر، مینیجر یا اور کون سی پوسٹ ہے آپ کی کمپنی کے لیے. اس میں اس کی فکر بالکل بھی نہ کریں کہ ہماری کمپنی بڑی چھوٹی سیٹ اپ کی ہے، میری لمیٹڈ کمپنی، صرف میں ڈائریکٹر ہوں. دیٹس فائن ایز لانگ ایز آپ اپنی ہائرارکی پیش کر کے دیں. دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ جو ہوم آفس اسیس کرتا ہے آپ کی اپلیکیشن کے اندر کہ کس وجہ سے آپ اسپانسر لائسنس اپلائی کر رہے ہیں، کون سے کوڈ آپ نے آئیڈینٹیفائی کیا ہے. اسکلڈ ورکر کے اندر آکوپیشن کوڈ کی ہم بات کر رہے ہیں، اس پہ میں ایک الگ ویڈیو بناؤں گا کہ جس کی بیسس پہ آپ کسی کو نوکری دینا چاہتے ہیں. تو وہ جو انفارمیشن ہوتی ہے آپ کی اپلیکیشن کے اندر وہ بڑی کروشل ہوتی ہے. اور میں اکثر جیسا مجھے لوگ کہتے ہیں طارق بھائی ہم کیا انفارمیشن ڈالیں، تو میں ان کو یہ کہتا ہوں کہ مجھے آپ کی ویب سائٹ دیکھنی پڑے گی، مجھے آپ کے کمپنی کے ٹریڈنگ اکاؤنٹس، اور اگر آپ کی کمپنی بالکل فریش ہے آپ کا بینک اکاؤنٹ دیکھنا پڑے گا دیکھنے کے لیے کہ بھائی کون سے چیز آپ کے لیے سوٹیبل ہے. بیکاز دیکھیں نا، اگر ایک بندہ اپلائی کر رہا ہے کہ جی مجھے بزنس مینیجر کی ضرورت ہے، لیکن ان کا بزنس یہ سیٹ اپ نہیں ہے کہ ان کو مینیجر کی ضرورت ہے، تو ظاہری بات ہے ہوم آفس انیشیل سٹیج پہ ہی بولے گا کہ بھائی ہم یہ اپلیکیشن کو ریجیکٹ کرتے ہیں بیکاز ہم نے آپ کا ہائرارکی کا چارٹ دیکھا ہے، ہم نے آپ کے جو آپ نے سپورٹنگ ڈاکومنٹس کے ساتھ ایکسپلینیشن دی ہم نے وہ پڑھی ہے، ہمیں نہیں لگتا کہ آپ سوٹیبل ہیں فار اے اسپانسر لائسنس. تو وہ ایک انیشیل سٹیج ہوتی ہے. تو یہ مجھ سے سوال پہلے پوچھے جاتے ہیں. تو ان سمری اس بات کی بالکل فکر نہ کریں کہ آپ کی کمپنی کی ایج کتنی ہے. آئی تھنک اٹ از ویری امپورٹنٹ کہ جو آپ ڈاکومنٹری ایویڈنس، یعنی کہ جو ایویڈنس ڈاکومنٹری جمع کرا رہے ہیں اس کے ساتھ ایکسپلینیشن کیا دیتے ہیں کہ کیوں آپ کو اسپانسر لائسنس کی ضرورت ہے. تو ہوم آفس کی جو پہلی سٹیج ہوتی ہے اس پہ وہ آپ کی اپلیکیشن ریسیو کرتے ہیں اور اسیسمنٹ کرتے ہیں آپ کی اپلیکیشن کا بیسڈ آن دس ڈاکومنٹس. اس کے بعد جو سیکنڈ سٹیج ہوتی ہے اس میں ہوم آفس آپ کو وزٹ کرتا ہے. یہ ان اناؤنسڈ وزٹ نہیں ہوتا، وہ آپ سے رابطہ کرتے ہیں اور آپ کے آفس میں آ کے آپ کی کمپنی کے بارے میں آپ سے سوال پوچھنا چاہتے ہیں. اینڈ آئی تھنک اٹ از ویری امپورٹنٹ دیر کہ آپ کی جو لیگل ریپرزنٹیشن جن کے تھرو آپ نے کیس ڈالا ہے دے آر ایبل ٹو اسسٹ یو ود دیٹ. اس وزٹ کے دوران کس ٹائپ کے سوالات ایکسپیکٹڈ ہیں آپ کے ساتھ. آف کورس اس کا کوئی فارمیٹ نہیں ہے کہ بھئی یہ سوال ہم سے پوچھیں گے، وہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کا بزنس کیا ہے. آپ اسٹیٹ ایجنٹ ہے، اکاؤنٹنٹ ہے، سولسٹر فرم ہے، آپ کوئی اور بزنس پرنٹنگ کا کرتے ہیں، آپ آؤٹ لیٹ ہیں، آپ کی مطلب فرینچائز ہے. ڈپینڈنگ آن دیٹ اس ٹائپ کے وہ سوال آپ سے پوچھیں گے. اینڈ اف دے آر سیٹسفائڈ اس کمپلائنس وزٹ کے بعد آپ کو اسپانسر لائسنس وہ ایشو کر دیں گے. دین یو آر اے کمپنی جو رجسٹر کے اوپر ہے، میننگ آپ دوسرے لوگوں کو اسپانسر لائسنس کے لیے کاسٹ ایشو کر سکتے ہیں. تو مجھے بہت لوگوں نے بولا کیونکہ اسپانسرشپ اپلیکیشن از کافی عروج پہ اس وقت، اٹس آن اے ہائی. تو مجھے کافی لوگوں نے کہا کہ طارق بھائی کون سے ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو مجھ سے جو پوچھی گئی، میں نے سوچا اس ویڈیو پہ میں اس کے اوپر تھوڑا سا ذکر کر لوں. جانے سے پہلے تھینک یو سو مچ فار یور لو اینڈ سپورٹ. ہاں بالکل آپ کو میں نے آلریڈی بولا ہے کہ اگر آپ کو اسپانسر لائسنس اپلائی کرنے کے لیے ہماری خدمات چاہیے تو کانٹیکٹ ڈیٹیلز آپ کے پاس آلریڈی ویڈیو کے اینڈ میں اویلیبل ہوں گی. اگر آپ نیچے سیکشن میں دیکھیں وہاں ہماری ساری کانٹیکٹ ڈیٹیلز ہے. میری طرف سے اللہ حافظ اور آپ سے عنقریب دوبارہ ملاقات.